बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। फरसत महमूद अहमदी नजाद ईरान के सदर हैं। ये अपने सख्त मौक़िफ़ की वजह से मगरबी दुनिया बिलखसूस अमेरिका में नफरत से देखे जाते हैं। चंद माह कबल जब अमेरिका और यूएन ने सदर नजाद के बयानात और पॉलिसियों की वजह से ईरान पर पाबंदियां आयद की तो मुझे उस वक्त सदर अहमदी नजाद का एक इंटरव्यू देखने का इत्तफाक हुआ। उस इंटरव्यू के दौरान सहाफी ने उनसे पूछा, जनाब पूरी मगरबी दुनिया आपके खिलाफ है, आपको डर नहीं लगता? सदर अहमदी नजाद ने मुस्कुराकर जवाब दिया, आप जब किसी मुल्क के हुक्मरान बनते हैं तो आपने ये फैसला करना होता है कि आपको हुक्मरान बनाया किसने है। क्या आपको आपके अपने आवाम ने हुक्मरान बनाया या फिर आपको आपके दुश्मनों ने इक्तदार के तख्त पर बिठाया? सदर नजाद का कहना था, मैंने भी सदर का ओहदा संभालने के बाद ये सवाल अपने आप से पूछा था। मुझे इसका यह जवाब मिला था कि मुझे ईरान के आवाम ने अपना नुमाइंदा मुंतखब किया है और जब तक ये आवाम मेरे साथ हैं उस वक्त तक दुनिया की कोई ताकत मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, और जब ये आवाम मेरा साथ छोड़ देंगे तो फिर दुनिया की कोई ताकत, दुनिया का बड़े से बड़ा हुक्मरान भी मुझे नहीं बचा सकेगा। वसात सदर नजाद की बात 100% दुरुस्त थी, क्योंकि पार्लिमानी जमहूरियत में असल ताकत आवाम होते हैं और जब तक ये आवाम किसी पार्टी, किसी शख्सियत के साथ होते हैं उस वक्त तक उसके इक्तदार को कोई खतरा नहीं होता। लेकिन बदकिस्मती से हमारे हुक्मरान इस हकीकत से वाकिफ नहीं है। चुनांचे हमारे हुक्मरान जो भी हों, ये ख्वाह आवाम से 2/3 मेजॉरिटी लेकर ही इक्तदार में क्यों न आए हों, ये अपनी असल ताकत यानी आवाम को खुश करने की बजाय कभी स्टैब्लिशमेंट को राजी करने में मसरूफ हो जाते हैं और कभी बरतानिया, फ्रांस और अमेरिका की खुशनुदी में लग जाते हैं, और ये इस खुशनुदी के दौरान ये भूल जाते हैं कि इनकी असल ताकत आवाम है और ये आवाम इस वक्त खुद को इग्नोर्ड फील कर रहे हैं। इस सूरत हाल का यह नतीजा निकलता है कि आखिर में जब आवाम हुकूमत को मुस्रद कर देते हैं तो अमेरिका, फ्रांस और बरतानिया भी इसे सलाम करके नए हुक्मरानों के लिए अपने दरवाजे खोल देते हैं। ये खेल इस मुल्क में नाज़रीन 63 बरसों से जारी है। हमारी हर हुकूमत आवाम के बजाय अमेरिका और यूरोप को विन करने की कोशिशों में लगी रहती है, यहां तक कि इसका आखिरी वक्त आ जाता है। आप आज की सूरत हाल ही मुलाजा कीजिए। इस वक्त मुल्क दो बड़े गंभीर और फौरी तवज्जो के हामिल मसाइल का शिकार है। पाकिस्तान सैलाब में डूब रहा है। सूबा खैबर पख्तूनख्वा की शहरी जिंदगी मुअत्तल होकर रह गई है। पंजाब का 1/4 हिस्सा पानी में गर्क हो चुका है और सैलाबी रेला अब बड़ी तेजी से सिंध की तरफ बढ़ रहा है। लेकिन हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्यादत इस पर तवज्जो देने के बजाय बरतानिया के साथ अपने तल्लुकात ठीक करने की कोशिश में मसरूफ है। सदर साहब डेविड कैमरून की जिद के बावजूद इनसे मुलाकात कर रहे हैं। कराची इस वक्त जहन्नम की मिसाल पेश कर रहा है। शहरी जिंदगी मुअत्तल हो चुकी है। पेट्रोल पंप्स, गाड़ियों और शॉपिंग सेंटर्स को आग लगाई जा रही है। 50 के करीब लोग मर चुके हैं। लेकिन हुकूमत इस तरफ भी तवज्जो देने के बजाय दीगर मामलात में मसरूफ है। ये दोनों इश्यूज ख्वासात आज के नहीं हैं। पाकिस्तान में हर साल सैलाब आता है। हर साल लाखों लोग और इनकी अमलाक मुतासर होती हैं। कराची में भी हर 2 माह बाद कत्लो गारतगरी का सिलसिला शुरू हो जाता है, जिसमें दर्जनों लोग मर जाते हैं। लेकिन हमारी किसी हुकूमत ने आज तक सैलाब से बचने के लिए कोई मुस्तकिल पॉलिसी बनाई और न ही कराची की सूरत हाल का कोई जामे हल तलाश किया। क्यों नहीं किया? शायद इसलिए कि हमारी हुकूमतों के पास आवाम और आवामी इश्यूज के लिए वक्त ही नहीं होता। इनके पास 18वीं तरमीम के लिए भी वक्त निकल आता है। ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के लिए भी टाइम निकाल लेते हैं और इनके पास सदर ओबामा, वज़ीर-ए-आज़म डेविड कैमरून और सदर सरकोजी के लिए भी वक्त निकल आता है। लेकिन इनके पास सैलाब में फंसे लोगों और कराची में कत्ल गारतगरी के शिकार आम लोगों के लिए वक्त नहीं होता। चुनांचे सियासतदानों की असल ताकत यानी आवाम इनका रास्ता देखते रह जाते हैं और ये लोग पेरिस और लंदन में आलमी मसाइल हल करने में मसरूफ हो जाते हैं। पाशात हम कराची और सैलाब जैसे इश्यूज का मुस्तकिल हल क्यों नहीं निकालते? ये हमारा आज का इशू है और हम मेहमानों के साथ चंद लम्हे बाद दोबारा हाजिर होते हैं। लेकिन मैं वक्फे पे जाने से पहले आपको ये बताता चलूं कि मियां नवाज शरीफ भी आज हमारे साथ होंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमारे साथ तशरीफ रखती हैं फौजिया वहाब साहिबा, सेक्रेटरी इत्तलात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और उनके साथ तशरीफ रखते हैं हाजी कलाम अहमद बिलोट साहब, वफाकी वजीर और अवामी नेशनल पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। हमारे तीसरे मेहमान है सेनेटर ताहिर हुसैन मशदी साहब, एमक्यूएम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जबकि टेलीफोन पे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हमारे साथ। मियां साहब अस्सलाम वालेकुम। मियां साहब आपको मेरी आवाज आ रही?
میرا خیال ہے میری آواز میاں صاحب کو نہیں جا رہی، ان کو دوبارہ میں ٹرائی کرتا ہوں۔ مشہدی صاحب، ایک تو کراچی کی جو صورتحال ہے ڈیفینیٹلی انتہا درجے کی خوفناک اور قابل افسوس صورتحال ہے، لیکن اس پہ سوال یہ ہے کہ یہ ہر مہینے ایک ایشو ڈیولپ ہوتا ہے جس پہ 50 60 70 لوگ مر جاتے ہیں اور کچھ عرصے بعد حکومت پھر دوبارہ خاموش ہو جاتی ہے، تو اس کا کوئی مستقل حل کیوں نہیں تلاش کرتے آپ لوگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے بہت ہی عام سوال کیا ہے اور اس کے تو ہم لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں آخری 3 سال سے کہ جی ایک تو جوڈیشل انکوائری ہو جو کہ یہ سارے کے سارے جو مسائل ہیں کراچی کے، یہ جو پرابلمز ہیں اور جو کور ایشوز ہیں جس وجہ سے یہ چیزیں ہوتی ہیں ان کو دیکھا جائے، جیسے کہ لینڈ مافیا ہے، آرمز مافیا ہے، ڈرگ مافیا ہے، گینگز ہیں، گینگ وارفیئر 5-7 سال سے 5 سے 10 اچھا میاں صاحب کے اوپر لائن پہ اگر میں معذرت چاہتا ہوں، اگر آپ اجازت دیں تو میاں صاحب السلام علیکم۔ میاں صاحب کے وعلیکم السلام جی، خیریت؟ اللہ کا بہت کرم۔ میاں صاحب 2 چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ سیلاب ہمارا مستقل فینامنا ہے، ہر سال پاکستان میں سیلاب آتا ہے جس میں لاکھوں لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں اور سینکڑوں ہزاروں لوگ اس میں مر بھی جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کراچی کا ایک مستقل ایشو ہے جو ہر مہینے کوئی نہ کوئی چھوٹا سا واقعہ ہوتا ہے جس میں 30 40 50 لوگ کراچی میں بھی جاں بخشاں یا شہید ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک ایسے ایشوز ہیں جو آپ کی توجہ کے منتظر ہیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیکل ہیڈز جو ہیں اس کے اوپر توجہ دیں تاکہ ایشوز ختم ہوئیں۔ ہم ان کا مستقل حل کیوں نہیں تلاش کر سکتے میاں صاحب؟ بالکل جی، مستقل حل تو سب چیزوں کا تلاش کرنا چاہیے اور اس کے بغیر تو ابھی ملک کو چلانا، اس کو گورن کرنا، اس کو کامیاب ریاست کے طور پہ آگے چلانا میرا خیال ہے کہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ سب مل کر سر جوڑ کے نہ بیٹھیں اور ایک 25 سالہ قومی ایجنڈا تشکیل نہ دیں۔ سب کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے، جتنے بھی پاکستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں میرا خیال ہے کہ وہ مل کے بیٹھیں۔ بہت مذاق ہو چکا ہے پاکستان کے ساتھ، مزید مذاق کے متحمل نہیں۔ اب دیکھیے یہ جو سیلابوں کا جو پانی ہے، یہ پانی یہ زحمت بننے کے بجائے ایک رحمت بن چکا ہوتا۔ اگر ہم نے یہاں پہ ڈیم بنائے ہوتے، اس کو پانی کو اگر ہم اپنا یہاں پہ اس کو ذخیرہ کرتے، اس کے بعد پھر اسے بجلی بناتے، یہ اربوں کا جو نقصان ہو رہا ہے یہ اربوں کا فائدہ ہو سکتا تھا الٹا ہمیں۔ تو آپ دیکھیے کہ اس کے اوپر کوئی خاص توجہ نہیں دی جاتی رہی۔ جب بھی جمہوری دور آئے ہیں ان ادوار میں ترقی کا کام جب شروع ہوا تو کسی نہ کسی نے گردن کو دبوچ لیا اور کسی نے اسمبلی توڑ دی، کسی نے آئین توڑ دیا۔ یہ آئین پھاڑنے کی رسم اب ہمیشہ کے لیے ختم ہونی چاہیے، یہ اسمبلیوں کو توڑنے کی رسم ہمیشہ ختم ہونی چاہیے۔ بہت مذاق ہو چکا ہے، 60 سالوں میں دنیا کے سامنے مذاق بن چکے ہیں اور آج دیکھیے کہ کہاں پاکستان کی کوئی عزت کرنے کے لیے تیار ہے۔ جو ہم سے یہاں پہ جو دعوے کرتے ہیں کہ ہم ساتھ دے رہے ہیں، آج وہ بھی پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں اور پھر ہمارے محترم صدر صاحب جو ہیں وہ ان کی کہتے ہیں میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کروں گا۔ کیا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں گے؟ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کا موقع تو اسلام آباد میں تھا۔ جی اچھا میرے صاحب 2 چیزیں، ایک تو یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ یقیناً یہ ایسے مسائل ہیں جن کا حل تلاش کرنا چاہیے اور ہمیں ایک 25 سالہ ایک منصوبہ تشکیل دینا چاہیے جس میں بڑے بڑے ایشوز جو ہیں وہ ساری پولیٹیکل پارٹیز مل کر ان کو حل کرے اور بیٹھے اور فارمولہ بنائے۔ پاکستان مسلم لیگ نون اس کو لیڈ کیوں نہیں کرتی؟ آپ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بلوائیں، کراچی میں اکٹھا کریں اور ان سے کہہ کہ سب سے پہلے کراچی کا ایشو ہم حل کرتے ہیں تاکہ لوگوں کی قتل و غارت گری اس کا سلسلہ بند ہو۔ اگر آپ یہ انتظار کرتے رہیں گے پیپلز پارٹی ہو یا ANP ہو یا MKM انیشیٹو لے اور آپ وہاں پہ جائیں تو یہ میرا خیال ہے یہ اس وقت یہ درست نہیں ہوگا۔ آپ کو انیشیٹو لینا چاہیے اور آپ کو لیڈ کرنا چاہیے صورتحال کو۔ جی میں بالکل بغیر کسی لالچ کے مفاد کے انیشیٹو لینے کے لیے بالکل تیار ہوں۔ جب ججوں کی بحالی کا جو معاملہ آیا، لانگ مارچ تک نوبت آئی، تو کیا میں کسی مفاد کے لیے تو نہیں مارچ کر رہا تھا۔ مجھے تو صرف پاکستان سے ایک عشق ہے، پاکستان سے پیار ہے، محبت ہے، میری کمٹمنٹ ہے پاکستان کے ساتھ۔ اس کے اداروں کو مضبوط کرنے کا ہم نے وعدہ کیا تھا ایک دوسرے کے ساتھ اور اس پر دستخط کیے تھے ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی میں۔ میں آج تک اس کا پابند ہوں، لیکن دوسری سائڈ کوئی عمل نہیں ہوا۔ دیکھیں اس کے باوجود ہم اپنا ایک انسٹیٹیوشن کو مضبوط کرنے کے لیے جس کا ذکر اس چارٹر آف ڈیموکریسی میں تھا، ہم نکل پڑے میدان میں۔ میں تو اس کے نتیجے میں وزیر اعظم نہیں بننے والا تھا، میں تو اس کے نتیجے میں کوئی صدر نہیں بننے والا تھا۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ وہ کامیاب ہوا۔ میں تو کہتا ہوں جی کہ اب بھی سب کو سر جوڑ کے بیٹھ